नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी जी जो बाइडेन की वाइफ को $20,000 का गिफ्ट दिए। जैसा कि आप सभी को पता है कि जो बाइडेन प्रेसिडेंट से हटने वाले हैं और ट्रम्प की सरकार आने वाली है। इतनी महंगी गिफ्ट देखकर पाकिस्तानियों को लगी मिर्ची। तो आइए देखते हैं पाकिस्तानियों का रिएक्शन। दोस्तों इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया और पर्टिकुलरली अमेरिका के अंदर एक इशू, एक चैलेंज सामने आ गया और वो ये है कि प्रेसिडेंट जो बाइडेन की जो मिसेस हैं जिल बाइडेन, द फर्स्ट लेडी ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, सुनने में आ रहा है कि अकॉर्डिंग टू एन एनुअल अकाउंटिंग पब्लिश्ड, जो कि जब गिफ्ट्स मिलते हैं तो उनकी ज़ाहिर बात है प्राइस लगती है, पता चलता है कि जी फॉरेन लीडर्स ने कौन-कौन से गिफ्ट्स दिए हैं। ज़ाहिर बात है लाखों डॉलर के गिफ्ट जो हैं वो दिए जाते हैं। और जो सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव गिफ्ट है वो भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने 2023 के अंदर अमेरिकन प्रेसिडेंट जिल बाइडेन की वाइफ को $20,000 का डायमंड गिफ्ट दिया। ये 7.5 कैरेट डायमंड है जो कि नरेंद्र मोदी साहब ने दिया। कहा जा रहा है कि दिस इज़ द मोस्ट कॉस्टली गिफ्ट प्रेजेंटेड। और ये जो फर्स्ट फैमिली है ज़ाहिर बात है। और इन्होंने एक और भी इनको मिले, ब्रोच भी मिला। वो जो यूक्रेन के एम्बेसडर थे यूएस में उन्होंने दिया, ब्रेसलेट भी मिले, बहुत कुछ मिला। तस्वीरें भी मिली, फर्स्ट लेडी ऑफ इजिप्ट की तरफ से भी बहुत कुछ मिला। और कहते हैं कि और भी बहुत सारे कमेमोरेटिव फ़ोटो एल्बम्स मिले। साउथ कोरिया की जो प्रेसिडेंट रिसेंटली जो सुक योल यून थे, उन्होंने कोई $7,000 की कोई पिक्चर गिफ्ट की। कोई $3,500 का मंगोलियन वॉरियर का एक स्टैचू था। इस तरह के बहुत सारे जो सुल्तान ऑफ ब्रुनेई थे उनकी तरफ से सिल्वर ट्रे दिया गया आपको $3,500 का। There's a lot of things which were given, but the question is ये जो $20,000 का जो डायमंड है, ये सुनने में आया है कि ये रख लिया गया है फॉर ऑफिशियल यूज इन द व्हाइट हाउस ईस्ट विंग। ये स्टेट डिपार्टमेंट ने कहा। इट मीन्स कि ये जो गिफ्ट है ये आई थिंक जिल बाइडेन अपने साथ नहीं लेके जाएंगी। इसके ऊपर मैं वैसे बताता हूँ कि अमेरिकी सदर क्या करते हैं जब इस तरह की वो सिचुएशन पैदा होती है। सो 20,000 डायमंड गिफ्ट वाज रिटेन्ड, कहते हैं, फॉर ऑफिशियल यूज। इट मीन्स कि जो नेक्स्ट आएंगी प्रेसिडेंट की मिसेज आएंगी, जैसे अभी डोनाल्ड ट्रम्प हैं तो उनकी जो बेगम है, आई थिंक उनका नाम मेरे जहन से अभी निकल रहा है। एनी हाउ, तो वो अब आएँगी और अपना उसको इस्तेमाल करेंगे, ठीक है जी। सो इस तरह की चीज़ें ये हैं। लेट्स सी, पहले तो मैं ये भी आपको बताऊँ कि जो अमेरिकी सदर और जो फर्स्ट लेडी को गिफ्ट दिए जाते हैं, वो कहाँ जाते हैं। अब 2023 में हम हज़ारों लाखों डॉलर के गिफ्ट इनको मिले। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो बाइडेन साहब को गिफ्ट मिला, जो मोदी साहब ने दिया, ये तकरीबन $20,000 का था। ये आप देखें कि इसमें जो बड़े पैमाने पे इन्होंने गिफ्ट रिसीव किए, उसका देखें ये जो गिफ्ट होते हैं बेसिकली इट डिपेंड्स ऑन आपके फॉरेन रिलेशंस के ऊपर। किसी भी दुनिया के जो फॉरेन रिलेशंस हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल अभी जब नरेंद्र मोदी इटली या G20 में गए हुए थे, तो वहाँ पे वो पूरे इंडिया से मुख्तलिफ़ जगहों से चीज़ें उठा के लेके गए, मुख्तलिफ़ स्टेट से चीज़ें उठाई उन्होंने। किसी जगह से कोई वास उठा लिया, किसी जगह से कोई और ख़ास, जैसे यूपी से कुछ ले लिया, गुजरात से कुछ ले लिया, जस्ट टू शोकेस कि जी हमारे मुल्क के अंदर क्या कल्चर है और ये चीज़ें। और ये जो गिफ्ट होते हैं बेसिकली दीज़ आर बेसिकली फॉर रिस्पेक्ट। ये एक रिस्पेक्ट होती है, जो दुनिया देती है। इसी तरह अमेरिकन्स भी गिफ्ट देते हैं होंगे, ज़ाहिर बात है। और हमारे पाकिस्तान में भी आपको पता है, हमारे पाकिस्तान में तो हमारे वज़ीर-ए-आज़म साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म को सज़ा हो गई कि उसने बेसिकली एक इंतहाई महँगी घड़ी उसको आई थिंक सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने भेजी। उन्होंने क्या किया कि उस घड़ी को उन्होंने क्या किया
کہ اس گھڑی کی فار ایگزامپل اٹ واز لیٹ سے میں مثال دیتا ہوں $100 ملین کی گھڑی تھی یا $10 ملین کی گھڑی تھی، تو چلے $10 ملین کی کہہ لیتے ہیں، $10 ملین کی گھڑی کو انہوں نے 1 ملین میں بیچ دیا، کیونکہ نہ ان کو پتا تھا وہ گھڑی کی کیا اہمیت ہے، نہ اس گھڑی کی قیمت مارکیٹ سے پتہ چل رہی تھی، کیونکہ وہ گھڑی بنی سنیے 2 گھڑیاں بنی تھی دنیا میں، اور اس کے بعد انہوں نے وہ گھڑی بنائی نہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اس کو گھڑی کو بنایا، 2 گھڑیاں بنائیں، اور اس کے بعد جسے کہتے ہیں نا وہیں پہ ٹھیک ہے انہوں نے اس کو بیچ دیا تو وہ جب مارکیٹ میں بیچنے جائیں تو قیمت کا پتہ نہ چلے، تو جس بندے کے ذریعے بیچی، اچھا دیکھیں ہمارے لیڈرز کرپشن کی بھی اخیر کر دیتے ہیں، جس بندے کے ذریعے بیچی گھڑی اس نے وہ سستی بیچ دی، وہ ون تھی۔ سیکنڈ، اس میں جو سونے پہ سہاگا انہوں نے کیا کہ اب انہوں نے کیا کرنا تھا، انہوں نے کہنا تھا جی یہ وکی کتنے کی ہے، تو انہوں نے پاکستان کے اندر اس کا ریٹ لگوایا ایک فضول سے دکاندار سے کہ اس کا ریٹ لگا دو، اس نے کہا جی پتہ نہیں 4 کروڑ کی گھڑی ہے، 4 کروڑ میں سے وہ اس کا ریٹ لگا کے قومی خزانے میں کروڑ 2 کروڑ یا 50 لاکھ جتنا بھی جمع کروایا، اور باقی جو 6 10 12 کروڑ تھا وہ اپنے ساتھ لے کے چلے گئے۔ مطلب اس طرح کی انہوں نے حرکت کی۔ وہ پھر حکومتیں جب آتی ہیں تو وہ پھر آپ کو پتہ ہے، ابھی پاکستان کے اندر ویسے میں مزے کی بات بتاؤں، امریکی محکمہ جو ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے، اور بہت سارے جو ان کے گورنمنٹ آفیسز ہیں، یہ بہت سارے جو گفٹ دیے جاتے ہیں ان کو ڈسپلے پہ رکھ دیتے ہیں، اور ان کی حکومت کے بڑے بڑے سٹورز بھی موجود ہوتے ہیں۔ میں بھی ریسنٹلی پرائم منسٹر ہاؤس گیا تو وہاں پہ ہمارے دوست ہیں تو انفارمیشن منسٹر صاحب، تو وہ انہوں نے ہمیں دکھایا کہ جی یہ جو پرائم منسٹر شہباز شریف کو گفٹ ملتے ہیں، تو انہوں نے پوری ایک ونڈو دکھائی کہ جی دیکھیں یہ پوری اس میں نا وہ جو واکنگ جو تھا، انہوں نے کہا جی دیکھیں کہ یہ ان کو سارے جو گفٹ مل رہے ہیں ان کو ہم یہاں پہ لا کے ڈسپلے پہ رکھ دیں، سو دوز ہو کم ٹو پرائم منسٹر ہاؤس ان کو پتہ چل جائے، یا پرائم منسٹر آفس آتے ہیں ان کو پتہ چل جائے کہ یہ ہمارے پرائم منسٹر کو ملا ہے۔ دیٹ از فائن میرے خیال سے۔ اب ظاہری بات ہے نریندر مودی بھی اس طرح کی کام کرتے ہیں کہ وہ یہ جو گفٹ ملتے ہیں ان کو گرلز ایجوکیشن میں لگا دیتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب امریکی حکومت میں ظاہری بات ہے وقت پڑ گیا جو نریندر مودی نے اتنا مہنگا گفٹ دیا، اور امریکی جو وفاقی قانون جو ہے، جو فیڈرل گورنمنٹ جو فیڈرل لا ہے، وہ کہتا ہے جی کہ جتنے بھی وفاقی جو فیڈرل امپلائیز ہیں ان کو جو غیر ملکی حکومتوں سے جو خاص قیمت کے خاص طور پہ یہ جو تحائف گفٹ وغیرہ وصول کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ میرا ویڈیو اچھا لگتا ہے تو لائک شیئر کریں، چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے، کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ جے ہند۔